गरीबों के हुकूक की बात होती है तो एक शख्सियत सामने आती है जिसके साथ कहीं पर भी ज्यादती होती है वो हमसे रब्ता कर सकता है। आप पर कई बार FIR भी हो चुकी हैं शहरियार तशद्दुद केस में। उस पर भी हमें बाइज्जत बरी किया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मज़हर महमूद अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के ज़ेर एहतमाम अल हबीबी TV पर रमज़ान ट्रांसमिशन मोहब्बत रमज़ान। नाज़रीन कराम, हमने अक्सर देखा है मरी और ख़ित्ता कोसार में जब भी किसी गरीब की बात होती है या गरीबों के हुकूक की बात होती है तो एक शख्सियत सामने आती है। वो शख्सियत आज हमारे साथ मौजूद है। आइए उनसे मुलाकात करवाता हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरम राहिल खान कादरी साहब, ज़िले रहनुमा पाकिस्तान सुन्नी तहरीक ज़िला मरी। मैं आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। हमने अक्सर देखा है कि लोगों के हुकूक की बात करते हुए आप पर कई बार FIR भी हो चुकी हैं और आपको कानून का भी सामना करना पड़ा। क्या आपको ये गरीबों के हुकूक की बात करते हुए कोई डर खौफ नहीं होता? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लका। सबसे पहले मज़हर भाई मैं आपका बेहद मशकूर हूँ कि आपने इस प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया और लोगों के हुकूक के हवाले से मुझे लबकुशाई करने का मौका फराहम किया। और बिलखुसूस अल हबीबी TV का मैं मशकूर हूँ जो हर साल हमेशा की तरह इस साल भी वो खूबसूरत अंदाज में रमज़ान ट्रांसमिशन चला रहे हैं। अल्लाह ताला उनके इस काम में मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। तो मैं गुजारिश करता चलूँ, जैसा कि आपने बात की कि लोगों के हुकूक के हवाले से बात हो या कोई भी इशू हो उस पर आप बात करते हैं तो आपके ऊपर FIRs भी होती हैं और मुकदमात भी होते हैं। आपने मुकदमात का सामना भी किया है तो कोई खौफ या कोई डर नहीं होता। तो एक बात ये मज़हर भाई ज़हन नशीन कर लें कि जब भी अल्लाह के रास्ते में आप निकलेंगे तो यकीनन अल्लाह आपकी मदद करेगा। सिर्फ़ ये है कि आपका यकीन कामिल होना चाहिए। किसी भी इशू को जब आप लेकर मैदान अमल में निकलते हैं तो आपका ईमान जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात पर कामिल होना चाहिए। और उसके बाद ये आप देखते रह जाएंगे कि खौफ तो दूर की बात है, बंदा उसके ज़हन में ये चीज़ आती ही नहीं है कि खौफ भी इस दुनिया में कोई चीज़ है। तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि रब्बे कायनात हमें हमेशा हमेशा इसी मिशन पर चलने की तौफीक अता फरमाए। मैं बेहद मशकूर हूँ उन अहबाब का जो हमारे साथ ताउन करते हैं, हमारे साथ चलते हैं। और हमने जब भी किसी के हुकूक की बात की तो अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने हमारे साथ बड़ा ताउन किया, लोगों ने हमारा बड़ा साथ दिया हक़ की सदा को बुलंद करने में। चाहे सोशल मीडिया के तरीके से दिया हो, सोशल मीडिया पर किरदार अदा किया हो, चाहे अमली तौर पर किया हो, चाहे ज़हनी तौर पर किसी ने हमारी हिमायत की और उसने कहा हो कि ये बंदे जो हैं ये हक़ के रास्ते पर गामज़न हैं और बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह इस पर काम कर रहे होंगे। तो एक मैसेज ये नौजवानों के लिए मेरा ये भी है कि जब भी आप हक़ की बात करते हैं तो आप ये ना सोचा करें, ये ना समझा करें कि ये किसी पार्टी का बंदा है, ये हमारे मसलक का बंदा है, ये किसी ज़ात की बरादरी का बंदा है, या ये कोई छोटा है, या ये कोई अमीर है, या कोई गरीब है। बल्कि हमें जो है बिला तफरीक जो है इंसाफ के लिए जदोजहद करनी चाहिए, हक़ के लिए, गरीबों के हुकूक के लिए, चाहे किसी का भी हक़ हो उसके लिए हमें जब जदोजहद करनी होगी तो यकीनन हमें वो बिला तफरीक करनी चाहिए। ना कि हम ये देखते रह जाएं कि इसकी पार्टी कौन सी है, इसका रंग कैसा है, इसकी ज़ात क्या है, इसकी औकात क्या है, नहीं, बल्कि हमें बिला तफरीक ये कोशिश करनी चाहिए। और एक पैगाम ये भी है कि हक़ के रास्ते में आप ये बात ज़हन नशीन कर लें कि हक़ के रास्ते में जब भी कोई बंदा चलता है तो यकीनन उसके लिए मुश्किलें होती हैं, यकीनन उसके लिए परेशानियाँ होती हैं। और वही बंदा इस हक़ के रास्ते पर कामयाब होता है, उसी को यहाँ पर फलाह मिलती है जो शख्स यानी ये कुर्बानी देने का हिम्मत रखता हो, ये कुर्बानी जो है लोगों के सामने पेश करना जानता हो। ये ना हो कि जब कोई मुश्किल घड़ी हो तो वो मैदान से भाग निकले। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें वो जुर्रत, वो मेहरबानी हम पर की हुई है कि हमने जब भी हुकूक की, किसी के हुकूक की बात की हो, कोई भी गरीब की जंग लड़ी हो तो उसमें अल्लाह ताला ने हमें इस्तिकामत सबसे पहले दी है। और यही इस्तिकामत है जिसकी वजह से हमें एक बेहतरीन रिज़ल्ट हमेशा मिला है। और वो बेहतरीन रिज़ल्ट ये है कि लोगों की हम पर ये उम्मीदें लगी हुई होती हैं। जब भी कोई इशू होता है, यानी रोड का इशू हो, पानी का इशू हो, गुर्बत का मामला हो, या किसी के हुकूक की बात हो, तो यकीनन किसी मज़लूम के साथ अगर हमें खड़ा होने के लिए कोई पुकारेगा तो उसके ज़हन में एक बात ज़रूर होती है कि अगर ये लोग हमारे साथ चले तो यकीनन ये लास्ट तक, ये एंड तक हमारा साथ देंगे। ये आप रिसेंट देख सकते हैं कि शहबाज कत्ल केस जो है रवात में हुआ था। शहबाज कत्ल केस के हवाले से हमने एक प्रोटेस्ट किया था जिसमें बहुत सारे यानी खित्ता कोसार के बड़े बड़े सियासी नाम बाकी हैं, लेकिन उनने बड़े बड़े दावे तो किए लेकिन कोई किरदार अदा न किया। जी हाँ, शहरियार तशद्दुद केस में भी हमने देखा कि आपने अहम किरदार वहाँ भी अदा किया है।
جی، یہ میں بات کر رہا تھا کہ بڑے بڑے سیاسی لوگ، سماجی لوگ وہاں پر موجود تھے، جنہوں نے بڑے بڑے بلند و بالا دعوے کیے کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ جب ہم نے پروٹیسٹ کی کال دی، پروٹیسٹ کیا، روڈ بلاک ہوا، تو ہم پر جو ایف آئی آرز ہو گئی۔ ایف آئی آر کے رزلٹ پر ہم نے جب دیکھا تو کوئی بندہ بھی ہمارے ساتھ اس طرح کھل کے نہیں چلا، ہمارے سامنے نہیں آیا۔ بڑے بڑے سیاسی لوگ ہیں جو آج بڑے بڑے نعرے لے کر میدان میں نکلتے ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، رمضان شریف ہے، کہ وہ لوگ ہمارے ساتھ اس طرح نہیں چلے۔ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے اس پہ بھی ہمیں باعزت بری کیا ہے، باعزت بری ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ جلد وہ بھی آپ کے سامنے لائیں گے، اس کیس کی ڈیٹیل بھی انشاءاللہ۔ ہم نے وہ پورا کیس لڑا ہے اور اس میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر مہربانی کی ہے اور ہم باعزت بری ہوئے ہیں۔ میں ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو لوگ اس کیس میں بھی ہمارے ساتھ چلے۔ تو میں یہ بات آپ کو بتا دوں کہ کوئی بھی کیس ہو، کوئی بھی ایشو ہو، کوئی بھی معاملہ ہو، اس میں بس ایک ہی بات ہے، یقین اللہ پر کامل ہونا چاہیے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت آپ کی سچی ہونی چاہیے۔ یقیناً یقیناً حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے کو کبھی بھی انشاءاللہ رسوائی کا سامنا نہیں ہوگا۔ حضور سے محبت سچی ہونی چاہیے، اللہ سے جو آپ کا رابطہ، آپ کا تعلق مضبوط ہونا چاہیے، ان پر یقین کامل ہونا چاہیے، اور لوگوں کے لیے جو آپ جد و جہد کر رہے ہوتے ہیں اس میں اخلاص ہونا ضروری ہے۔ ہر چیز کا جو دار و مدار ہے، میں یقیناً یہ کہتا ہوں کہ جس چیز میں اخلاص نہیں ہوگا وہ کسی صورت کامیاب نہیں ہوگی۔ یعنی کوئی بھی ایشو ہے اس میں اخلاص کا ہونا بے حد ضروری ہے۔ تو مالک کے کائنات سے دعا کرتا ہوں کہ مالک کے کائنات ہمیں ہمیشہ ہمیشہ اخلاص کے ساتھ اور میدان عمل میں جرأت کے ساتھ ظالموں کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ڈٹ جانے کی توفیق عطا فرمائے، اور بروز محشر حضور نبی مہربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جب ہم لوگ پیش ہوں تو کم از کم ہمیں شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ہم انشاءاللہ جب تک ہماری سانسیں باقی ہیں، ہم ہر ایک غریب کے لیے، ہر ایک مجبور کے لیے، ہر ایک مظلوم کے لیے جد و جہد کریں گے۔ اور آج یہ بھی پیغام ہے کہ جس کی کوئی صدا سننے والا نہیں، جس کے ساتھ کہیں پر بھی زیادتی ہوتی ہے، وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ہم انشاءاللہ اس کے لیے اخلاقی جنگ بھی لڑیں گے، قانونی جنگ بھی لڑیں گے، اور انشاءاللہ جس طرح کی بھی جنگ لڑنا پڑی، ہم غریب کے لیے اور مجبور کے لیے اور مظلوم کے لیے یہ جنگ لڑتے رہیں گے۔ رب کائنات سے دعا کرتا ہوں کہ رب کائنات ہمیں ہمیشہ یہ ظالم کے خلاف ڈٹ جانے اور مظلوم کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں اپنے تمام کارکنان، ذمہ داران، محبین، متعلقین سے یہ گزارش کرتا چلوں کہ آپ لوگ بھی اس مشکل دور میں، اس مشکل گھڑی میں جو ہے اپنے دائیں بائیں لوگوں کی ہیلپ کریں، غریبوں کا خیال رکھیں، مجبوروں کا خیال رکھیں، قرضداروں کا خیال رکھیں، یعنی جتنے لوگ پریشان ہیں ان کا خیال کریں، اور اس رمضان میں ڈھیروں نیکیاں کمائیے انشاءاللہ۔ میں ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں الحبیبی ٹی وی کا، جنہوں نے اتنا خوبصورت رمضان ٹرانسمیشن چلا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقیاں عطا فرمائے، اور ہمیشہ اسی طرح کے پروگرام سجانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کی نوجوان نسل کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ آج کی نوجوان نسل کے لیے میرا ایک ہی پیغام ہے کہ دائیں بائیں کی رنگ برنگے لوگوں کو چھوڑ کر آپ دین اسلام کی سربلندی کے لیے تگ و دو کریں، جد و جہد کریں۔ انشاءاللہ اسی میں فلاح ہے، اسی میں کامیابی ہے اور اسی میں عزتیں ہیں۔ یقین مانیے جو دین کے ساتھ جڑ جاتا ہے، جو کسی مذہبی سسٹم میں جڑ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے عزتیں عطا کرتا ہے۔ یقین مانیے چھوٹے سے چھوٹا بندہ ہو، وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے راستے پر چل پڑے، رب کائنات اسے بڑا سے بڑا کر کے پیش کرتا ہے۔ زمانے میں اس کا ایک نام ہو جاتا ہے، اس کی ایک حیثیت ہو جاتی ہے، اس کی ایک شخصیت بن جاتی ہے۔ تو میرا نوجوانوں سے یہی ان سے گزارش ہے کہ یہ فتنہ پروری کا دور چل رہا ہے، اس میں آپ زیادہ سے زیادہ بھلائی کے کاموں میں حصہ لیں، اور دین اسلام کی سربلندی کے لیے اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جد و جہد کیجئے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو عزتوں سے نوازے گا۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے اپنی مصروفیات میں سے ہمارے لیے وقت نکالا۔ اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک آپ کو ہمیشہ مظلوموں اور غریبوں کی حق کی بات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔